Iniesta dosta İmambare Kalan Mekangi Road और यानी मेकानगी रोड तरफाई प्रिंस रोड मोराईरा और यानी हम बाल तरफ काशी रोड राम हो रहा दोस्तों अस्सलाम वालेकुम मास्त मागा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग शुमार खुश आमदीद मुगम और इमरोज़ कैसा चंद दोस्ता कैसा मरगा चंद रोज़ पेश गुफ्तब के आगा साहब एक इंटरव्यू करने दबारे कम शरई मसला कैसा कि बच्चा कैसा कि दबार मुल्क कैसा ऑनलाइन की निकाह मुशा दबारे जी चीज़ कैसा देखिए इमरोज़ के आगा साहब एक मुफीद मालूमाती वीडियो जोड़ बरेशमो कि दबार मुल्क कैसे ख़ास कर आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। आगा साहब निकाह के ऑनलाइन मुशा और बस एक वक्त एक तर स्टेज माया कि बच्चा कैसा दुख्तर वाला कैसे नाजायज़ डिमांड आई ज़्यादा मुशा ना कि आईफोन रही खूब रहे में पैसे मर ज़्यादा खर्चे मर ज़्यादा को बच्चा कैसा न में इतना चढ़ कि खर्च खानम दबले जुआ जिम्मेदारियाँ खाना अमसा और नतीजा मेरे सा कि एक तरफा चीज़ा कैसा कि सब दुख्तर वाला मुगा कि भाई एला को तलाक भी देना दिगा बाबे दुख्तर बाबे बच्चा आया दुख्तर तलाक देदा में था ना या बच्चा बायद हाजिर शुना ऑनलाइन शुना दिगा ये आजकल लेने किस्सा ज़्यादा सागा साहब कि दुख्तर हम कैसा एक जाए खलास कर दे दिगा जाए मुबरन निकाह शर्मुनन शेना खोरिश मुनन दबने इसमें मर्दों कैसा खुसूसन ही कारोबार जोड़ शुदा आगा साहब शुमुची मगिंदई बारा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बा तशक्कुर शुबो के फुर्सत दें कि आकाम शरीद मोमिन बेरसा निकाह दस्ते दुख्तर अस्ता व दुख्तर कबूल नकना निकाह न मुश्ता लिहाजा आगायन के बेखाए निकाह बेखान अवल मोरज बेरी इजाज़त मिगरा जी निकालत मिगरा इजाज़त मिगरा बाज़ माया निकाह में खाना जी बाज़ाज़ुबा तलाक लेकिन दस्ते मर्द खुदा इश्ता दस्ते जन निस्ता व हर चीज़ तकरीबन तारीफ शुदा है चकदर खर्चा एक जन के भले शौहर हक दरा मुताबिक अगर आरसी शुद व खानी शौहर हम रफ्त अगर खाली निकाह शुदा व हनूस खानी शौहर न रफ्ता हक नानो नफ़कर नदरा ज़माने की दखानी शौहर रफ्ता यानी खुद खुरा बिल्कुल तस्लीम शौहर कदा जी खानी शौहर खिलाफ माना शमुया जी और द शरीयत में तमकीन के वक्त कदा अजुबात बज नान नफका बले शौहर वाजिब नान नफका द अंदाज़े मामूल यानी दो ज़मान दमजी ज़माने की मुस्ती चकदर एक खाला दकार अस्ता चतुर खुराका दकार अस्ता मुताबिक मामूल अमरोज़ बायद केस्ता शौहर नान नफका बराए जुबेर सन कि दुख्तर की दखाने शुई बोरा ज़मान की अस्कदिन के ज़मान की तमकीन हासिल शुना बराए शौहर यानी दखाने शौहर को रफ्ता बाशा गर्ची के अल्लाह खुद शौहर जाए दिगाए लेकिन ये दगुफ्त शौहर हमदा दखाने बाबिश खुलासा ज़िंदगी में ये हक़ हुकूक रा जन पैदा बेरी पैदा होना व दिगा चीज़ा तोहफ़ा ज़बरदस्तीम न मुशाद रिज़ायत आईफोन गुफ्तिन चिकार गुफ्तिन अगर एगो कस हमचिन चीज़ा मुतालिबा दरा और बस रिक्वेस्ट में था ना शौहर मुश्किल न लेकिन बड़े शौहर वाजिब नहीं कि वो चीज़ा भी था व ज़माने की बेखाया दुख्तर तलाक को बिगड़ा पूरा तलाक खुलई मुगा खुलई तलाक खुल अलबत्ता गैर सही इस्तेमाल न मुशा जगह खुला मुगा लेकिन लफ्ज़ खुल माना ये खुल नहीं है कि जन शौहर माफ़ का नाजी मेहरिया को या एक दिगाम पैसा भी दिया मसलन ताकि शौहर राज़ी शुना कि ये तलाक बेदा व तलाक दंजू सर सही है करना कि बस खुदों एक तरफा बोरा द कोर्ट हम कैसा वो आज नज़र शरी कोर्ट वाला अगर तलाक हम जारी करा वो तलाक एतबार नदरा मगर के निमित शुना द मुताबिक फ़िक़्ह जाफरिया व फ़िक़्ह इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम व ऑनलाइन हम मुश्किल शौहर अजुन जाकर वकालत अलबत्ता मौलाना
از قرائن بشناسه که واقعا نمی شوهر، چون که ممکن آواز یک کس باشه نه جی باز یقین شونه که از قرائن یا فرض کنی میشناسه او را که می شوهر دم صد گپ میزنه و او وکالت بده باز زبات د وکالت از شوهر میتونه طلاق را جاری کنه، چی طلاق رجعی باشه که خود شوهر بده، چی طلاق خلی باشه که زن مطالبه کرده باشه. این راجع بازو است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دیگه دختر اگر در خانه شوی نمده اور بابه دختر که است مادام خرچه داده باشه دختره دیگه او حقی واپس گرفتار داره که نداره؟ لیکن در شریعت موضوع مهریه که است نکاح، همی که نکاح خوانده شد جی همسر زمارتی که یعنی زن ام دختر که است میتونه بگن مهریم را بده. البته پیش از همبستری نیم مهریه را حقدار است. بس همبستری که شد از بعد کل مهریه را حقدار او را میتونه مطالبه کنه. موضوع نکاح که است نکاح موضوع تیار میشه برای مهریه، اما برای نانرفقه موضوعش تمکینه. تمکین این خود اختیار شوهر بیدن. حالا ده گفت از او ده خانهش هم در شیشته ده گفت شوهر خلاصه اونجا رفته آرچی، اگر نه هنوز ده خانه بابی خیسته و تمکین برای شوهر حاصل نیه حق نانرفقه نداره. رو که او گرفته اگر رو طلاق میخواه روی بچه والا که است او خرچه واپس گرفته میتونه یا نه؟ اگر خرچه را او توفه است، توفه وقتی که شد اگر توفه چیزی که باقی باشه او رو میتونه، مثلا گوشتر در باقی میتونه مطالبه طلایه کالایه موبایل است میتونه، کالا در کالا است میتونه اونا رو بگیرن. لیکن اگر شکلش تبدیل شده بود یا اور که است سودا کرده بود یا که است از بین رفته بود معده شده بود خراب شده بود حق مطالبه نداره. خب دیگه آیا بابه دختر که است نه طلاق داده میتونه بری خوری یا نه، یا بچه باید که باشه آنلاین؟ دختر که ممکن نمسد که طلاق دادی سمرتیکای باشه ممکن بابه دختر نه بابه بچه که است نه شوهر تا شوهر خوش طلاق نده نمیشه. حتی طلاق خلیم گفتیم می رقم که دختر میریخ مو بخشه یک چیزی هم اضافه شاید بیده نده برای من سماین باز باز از وقت شوهر طلاق میده. طلاق باز دسته شوهر است. بله بابه بچه خیلی نکاح است قبل بفهمین نه درست. امور هم که نکاح دسته زن است تا که زن قبول نکنه اجازه و وکالت نده هیچ کس را که است برای یعنی نکاح زود نمیتونه بخونه. اول دیده دختر که است از اون طرف طلاق دسته مرد است، دسته شوی است. او باید طلاق بده یا ایگوره وکیل خو مقرر کنه ٹھیک آنلاین شده. از بعد مولانا را یا کو کسی که اگر وکیل هم مقرر کرد باز زبط میشه باز طلاق میشه. اگر یکی بابه بچه اگر دستخط کرده باشه بله طلاق نامه او خو طلاق نمیشه دیگه که وکیل مقرر نکرده بچه بابه خوره آنلاین شده. از طرف شوهر طلاق داده باشه اگر او وکیل نکرده باشه بابه خو طلاق باطل آنلاین نشده او چیزا نکرده او طلاق نمیشه دیگه. صحیح. بسیار خوب آقا صاحب سر که یعنی کیسا که است بسیار زیاد دمنه مردم از مو که است آجکل چیزا مشاهده رو از خاطری گاه وقتا مو گفتن که اگر دختر میگیری خو مادر شیر توخ کو مادر خوب بود دختر خوب است. آجکل که است مادره خانه دختر که است زیادتر مادره خراب مونه از چیز از خاطر لالچ کنه. تمام مادرها متنیه تر شما تر تمام نگید نه تمام نمیگم زیادتر که طلاق میشه باعث خرابی میشه. بعضی شوهرها از اون طرف ممکنه یگو مسائل داشته باشه، بعضی خود دخترام شده میتونه بعضی در معاشره انسانی بعضی آدما مختلف کارا انجام میده. جی جی تماس دارد. بسیار مهربانی شما آقا صاحب، بسیار جور باشین سر.